नाज़रीन इकराम, कप्तान का कहा सच साबित। पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ की पॉलिसियां मानने से इनकार कर दिया। इमरान खान को तोड़ते तोड़ते पीडीएम खुद पाश पाश हो गई है। वो जो कप्तान को हमेशा से ही सियासत से माइनस करने के ख्वाब देखा करते थे, अब खुद एक दूसरे को ही काट खाने को दौड़ रहे हैं। इतलात बहुत ही गर्म है कि पीडीएम में शामिल अहम सियासी जमात ने शहबाज सरकार को मुश्किलात से दो चार करने के लिए अपनी राहें अलग कर ली हैं और शहबाज शरीफ की जगह अपना बंदा लाने का ख्वाब देखने लगी है। लेकिन यहाँ काबिल गौर बात यह है कि पीडीएम में ऐसी कौन सी चपकलशें पैदा हो गई हैं कि एक दूसरे के खिलाफ हो गए। क्या पीडीएम से निकलने वाली जमात पीपल्स पार्टी है? क्या बिलावल भुट्टो साहब शहबाज शरीफ को वजारत उज़्मा से हटाकर खुद काबिज होना चाहते हैं, या फिर साबिक सदर को भी फिर सियासत का नशा चढ़ने लगा? क्या आसिफ जरदारी नवाज शरीफ को बड़ा धोखा दे रहे हैं? पीपल्स पार्टी और नून लीग में क्या इख्तलाफात जन्म ले रहे हैं? वीडियो में इन सारे सवालों के जवाब दिए जाएंगे और बताया जाएगा कि पीडीएम ताश के पत्तों की तरह बिखर गई। इमरान खान के सियासी मास्टर स्ट्रोक्स पीपल्स पार्टी को लाजवाब कर गए। बिलावल भुट्टो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बनने के ख्वाहिश कर बैठे। नवाज शरीफ की पीपल्स पार्टी को शटअप कॉल। आसिफ जरदारी ने भी बड़ा फैसला कर लिया। साबिक सदर के वज़ारत उज़्मा हासिल करने के लिए इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते मजीद तेज हो गए। नज़र मफाहमत के बादशाह कहलाने वाले साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने आखिरकार अपनी सियासी कारीगरी से नून लीग को सियासत से माइनस करने का तहिया कर लिया और अपने साहबजादे और मुल्क के विफाकी वज़ीर ख़ारजा जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनाने के लिए सर पर कफन बांध लिया। और इतलात काफी गर्म है कि पीपल्स पार्टी पीडीएम के खस्ता हाल हिसार को तोड़कर शहबाज शरीफ की कुर्सी पर अपने साहबजादे को बिठाने के लिए ताकतवरों की गोद में जा बैठे हैं, जिसका नून लीग को खासा सदमा हुआ। लेकिन क्या इमरान खान के होते हुए बिलावल भुट्टो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बन सकेंगे? क्या जरदारी तहरीक इंसाफ से कोई बड़ी सियासी डील करने वाले हैं? क्या पीपल्स पार्टी पीडीएम को अलविदा कहकर इमरान खान से हाथ मिलाने वाली है? तहरीक इंसाफ ने नून लीग की कौन सी अहम विकेट गिरा दी है? नून लीग के मजीद कितने कारकुन जमान पार्क पहुँच गए? क्या नून लीग सियासी महाज पर तनहा लड़ रही है? बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। वीडियो में यह भी डिस्कस किया जाएगा कि कप्तान के लाजवाब वार इस्टेब्लिशमेंट को भी भाग गए। खान के हक में बड़े फैसले हो गए। ताकतवरों का पीडीएम को खुडे लाइन लगाने का फैसला। शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनकर पछताने लगे। नाज़रीन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तहरीक से तहलील तक की सियासत ने ईवानों में खासी हलचल पैदा कर दी है, खास तौर पर पंजाब और केपी के सियासी घरानों में। यही वजह है कि अब सिंध में अरसा दराज से हुक्मरानी करने वाली पीपल्स पार्टी पूरे मुल्क पर हुक्मरानी के ख्वाब देख रही है। आसिफ जरदारी ने बिलावल भुट्टो को वज़ीर-ए-आज़म बनाने के लिए क्या बड़ा कदम उठा लिया है? इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बड़ा झटका लग गया। पीटीआई ने सरगोदा से अहम विकेट गिरा दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीर हसनात शाह ने साथियों समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का फैसला कर लिया। पीर हसनात शाह से आज पीटीआई रहनुमाओं शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और असद उमर ने मुलाकात की। साबिक विफाकी मजहबी अमूर पीर हसनात शाह साथियों समेत पीटीआई में शामिल हो चुके। पीर हसनात शाह की पीटीआई में शमूलियत की तकरीब भी हुई और पीर हसनात शाह भेरा की एक मारूफ शख्सियत भी है। आने वाले दिनों में मजीद लीगी रहनुमाओं की भी नून लीग में शमूलियत का इम्कान है। इसी हवाले से पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि साबिक वजीर बराए मजहबी अमूर और नून लीग के मरकजी रहनुमा पीर मोहम्मद अमीन हसनात की तहरीक इंसाफ में शमूलियत इंतहाई अहम है। पीर साहब और इनका खानदान सरगोदा रावलपिंडी डिवीजन समेत पूरे पाकिस्तान और ओवरसीज में असर रसूख रखता है और खानवादों की बहुत बड़ा सिलसिला भेरा शरीफ से वाबस्ता है। कबल से तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा में एएनपी के अहम विकेट उड़ा दी थी और एएनपी के सीनियर रहनुमा गुलाम कादर बेटनी का पीटीआई में शमूलियत का ऐलान। बताया गया है कि गुलाम कादर ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान से मुलाकात में ग्रुप समेत तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया है। नाज़रीन, अब आपको बताएं कि प्रदेश से पढ़कर आया पीपल्स पार्टी का शहजादा मुल्क का वज़ीर ख़ारजा बनकर अब वज़ीर-ए-आज़म बनने के ख्वाब भी देखने लगा और ख्वाब की तकमील के लिए जनाब आसिफ जरदारी साहब ने न सिर्फ पीडीएम को खैरबाद कहने का इरादा कर लिया है, बल्कि शरीफ बरादरान की पीठ में भी छुरा घोंप दिया है। ताज़ा तरीन इतलात है कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने वज़ीर-ए-आज़म बनने का इशारा दे दिया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि अगर पीपल्स पार्टी इलेक्शन जीतती तो बतौर वज़ीर-ए-आज़म मखलूत हुकूमत बनाने की कोशिश करूंगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी ने अमरीकी अखबार को इंटरव्यू में कहा कि मेरी पार्टी इलेक्शन जीती तो बतौर वज़ीर-ए-आज़म मखलूत हुकूमत बनाने की कोशिश करूंगा। दहशतगर्दी से निपटने का वाहिद रास्ता जमहूरियत है। दूसरी जनब साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी का कहना है कि हम इंतखाबात चाहते हैं। हुकूमती इत्तेहाद का मतलब ये नहीं कि हम अपने मंशूर से पीछे हट जाएं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि जितनी भी मुश्किलात हों जमहूरियत चलती रहेगी। इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान हो चुका है तो इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। हमारा अपना मंशूर है और हम अपने निशान
نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ حکومتی اتحاد کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنے منشور سے پیچھے ہٹ جائیں۔ معاہدے حکومت کے ساتھ نہیں ریاست کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی کا کہنا تھا کہ مشکل وقت بہت جلد ٹل جائے گا اور لیڈرشپ ملک کو درست سمت لے آئے گی۔ IMF سے جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ PTI نے جنوبی پنجاب کو 90 روز میں صوبہ بنانے کا وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم اور صحت میرے دل کے قریب ہیں۔ میں نے 100 طلباء کو اسکالرشپ پر بیرون ملک بھیجا تھا، جبکہ ملتان اسپتالوں کے لیے بہت سے فنڈز دیے تھے۔ ملتان کو ایئرپورٹ دیا اور اپنے شہر کو اپنی اصلی حالت میں بحال کروایا۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ نے کہا کہ عمران خان کوئی شرط رکھیں گے تو پھر کوئی بات چیت نہیں ہوگی، جتنا بھی تلخ لہجہ کیوں نہ ہو۔ سیاست میں مذاکرات ہوتے ہیں، ہم نے کون سا ایسا گناہ کیا ہے جو معافی مانگے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا، عمران خان بولیں تو الیکشن کروائے جائیں، انتخابات کا وقت قریب ہے، جلد پورے ملک میں الیکشن ہوں گے۔ جبکہ عمران خان نے کہا کہ سیاستدان سب سے بات کرتا ہے، کسی سے بات کرنا نہیں چھوڑتا، لیکن جو لوگ ملک کا پیسہ چوری کرتے ہیں ان سے کیسے سمجھوتا ہو سکتا ہے؟ میں کون ہوتا ہوں کہ عوام کا پیسہ ان کو معاف کر دوں؟ اور ANP کے سینئر رہنما غلام قادر بیٹنی کا PTI میں شمولیت کا اعلان۔ بتایا گیا ہے کہ غلام قادر نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان سے ملاقات میں گروپ سمیت تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ پردیش سے پڑھ کر آیا پیپلز پارٹی کا شہزادہ ملک کا وزیر خارجہ بن کر اب وزیر اعظم بننے کے خواب بھی دیکھنے لگا، اور خواب کی تکمیل کے لیے جناب آصف زرداری صاحب نے نہ صرف PDM کو خیر بات کہنے کا ارادہ کر لیا ہے بلکہ شریف برادران کی پیٹھ میں بھی چھرا گھونپ دیا ہے۔ تازہ ترین اطلاعات ہیں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے وزیر اعظم بننے کا اشارہ دے دیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اگر پیپلز پارٹی الیکشن جیتتی تو بطور وزیر اعظم مخلوط حکومت بنانے کی کوشش کروں گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بلاول بھٹو زرداری نے امریکی اخبار کو انٹرویو میں کہا کہ میری پارٹی الیکشن جیتی تو بطور وزیر اعظم مخلوط حکومت بنانے کی کوشش کروں گا۔ دہشت گردی سے نمٹنے کا واحد راستہ جمہوریت ہے۔ دوسری جانب سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ ہم انتخابات چاہتے ہیں، حکومتی اتحاد کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنے منشور سے پیچھے ہٹ جائیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ جتنی بھی مشکلات ہوں جمہوریت چلتی رہے گی۔ انتخابی شیڈول کا اعلان ہو چکا ہے تو انتخابات میں حصہ لیں گے، ہمارا اپنا منشور ہے اور ہم اپنے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ حکومتی اتحاد کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنے منشور سے پیچھے ہٹ جائیں۔ معاہدے حکومت کے ساتھ نہیں ریاست کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی کا کہنا تھا کہ مشکل وقت بہت جلد ٹل جائے گا اور لیڈرشپ ملک کو درست سمت لے آئے گی۔ IMF سے جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ PTI نے جنوبی پنجاب کو 90 روز میں صوبہ بنانے کا وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم اور صحت میرے دل کے قریب ہیں۔ میں نے 100 طلباء کو اسکالرشپ پر بیرون ملک بھیجا تھا، جبکہ ملتان اسپتالوں کے لیے بہت سے فنڈز دیے تھے۔ ملتان کو ایئرپورٹ دیا اور اپنے شہر کو اپنی اصلی حالت میں بحال کروایا۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ نے کہا کہ عمران خان کوئی شرط رکھیں گے تو پھر کوئی بات چیت نہیں ہوگی، جتنا بھی تلخ لہجہ کیوں نہ ہو۔ سیاست میں مذاکرات ہوتے ہیں، ہم نے کون سا ایسا گناہ کیا ہے جو معافی مانگے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا، عمران خان بولیں تو الیکشن کروائے جائیں، انتخابات کا وقت قریب ہے، جلد پورے ملک میں الیکشن ہوں گے۔ جبکہ عمران خان نے کہا کہ سیاستدان سب سے بات کرتا ہے، کسی سے بات کرنا نہیں چھوڑتا، لیکن جو لوگ ملک کا پیسہ چوری کرتے ہیں ان سے کیسے سمجھوتا ہو سکتا ہے؟ میں کون ہوتا ہوں کہ عوام کا پیسہ ان کو معاف کر دوں؟ ادھر دوسری جانب PTI کے مرکزی صدر چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ شہباز شریف اگر الیکشن میں رکاوٹ بنیں گے تو گھر جائیں گے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ بہت جلد قانون کے شکنجے میں ہوں گے۔ تفصیلات کے مطابق چودھری پرویز الہی سے راجہ بشارت سمیت دیگر PTI رہنما نے ملاقات کی، جس میں ملک کی سیاسی صورتحال اور دیگر معاملات پر بات چیت کی گئی۔ چودھری پرویز الہی نے رہنماؤں سے گفتگو میں کہا کہ کوئی ادارہ الیکشن میں تعاون سے انکار نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی ادارہ الیکشن میں تعاون سے انکار کرے گا تو ذمہ دار وزیر اعظم ہوں گے۔ سپریم کورٹ کے حکم پر پنجاب میں الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہو چکا۔ شہباز شریف اگر رکاوٹ بنیں گے تو یوسف رضا گیلانی کی طرح گھر جائیں گے۔